बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इधर उधर की तमाम बातें ख़त्म, यानी आएँ बाएँ शाएँ जो गुज़श्ता 2 हफ़्ते से चल रही थी वो तमाम बातें ख़त्म हो चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सीधा हुक्म जारी किया गया है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई इम्पोर्टेंट केस की समाअत थी, यानी वो केस जिस पर पूरी पाकिस्तानी कौम की नज़रें थी। मैं इससे पहले भी एक वीडियो में आपको बता चुका हूँ कुछ समाअत का अहवाल, कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। दुनिया भर में जहाँ जहाँ पर भी पाकिस्तानी हैं इस मामले में सुप्रीम कोर्ट की जानिब देख रहे थे, और आज सुप्रीम कोर्ट के रूम नंबर 1 में 2 घंटे की समाअत में तमाम तर बातें क्लियर हो गई। यानी वो प्रेशर, वो दबाव, वो पूरा नैरेटिव जो गुज़श्ता 3 हफ्तों से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस, ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल के ख़िलाफ़ शहबाज शरीफ की हुकूमत और उनके सहूलतकार बना रहे थे, आज की समाअत में वो तमाम अफवाहें और तमाम क्यासाराइयाँ दम तोड़ गई हैं। कल से लेकर अब तक जो नैरेटिव नून लीग बना रही थी, वो नैरेटिव, वो बयानिया दबड़दूस हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सीधा हुक्म जारी किया है। मैं पहले दिन से कह रहा था, जिस दिन से 3 रुकनी बेंच ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया था, मैं तब से बार बार ये बात कर रहा था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के पास बचने का कोई रास्ता नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म है, किसी डिस्ट्रिक्ट लेवल के सिविल जज का हुक्म नहीं है। ये हुक्म सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का शहबाज शरीफ की हुकूमत को मानना पड़ेगा। इत्तेज़ाज़ अहसन ने बड़ी ज़बरदस्त बात कही थी, मैं उसको दोहरा देता हूं कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया है तो वो हुक्म सिपा सलार को भी मानना पड़ेगा, वज़ीर आज़म को भी मानना पड़ेगा। इसी हवाले से आज की 2 घंटे की समाअत ने बहुत कुछ क्लियर किया है, बहुत कुछ वाज़े किया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का सीधा हुक्म आ चुका है। आज 27 अप्रैल का दिन बड़ा अहम था और कल का दिन भी बड़ा अहम है, लेकिन अगले चंद घंटों के अंदर बहुत तहलका खेज खबर और डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं। आपको कुछ तफसीलात मैं बता देता हूं। पहली अहम बात तो यह है कि 2 चीज़ों को इस वक्त मिक्स किया जा रहा है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुल्क भर में 1 दिन इंतखाबात करवाने के हवाले से केस है, क्योंकि कल से नून लीग का मीडिया सेल, नून लीग के तमाम सहाफ़ी ये प्रोपोगेंडा कर रहे हैं, ये बयानियाँ बना रहे हैं कि जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पीछे हट गए हैं। पहले कोशिश की गई ये बात करने की कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बीमार हैं, उन पर बड़ा दबाव है, वो अदालत में नहीं आएंगे, वो आज 27 अप्रैल के केस की समाअत भी नहीं करेंगे। लेकिन कल रात को जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कॉज लिस्ट जारी की गई, जब ऑर्डर जारी किया गया और आज का सारा शेड्यूल और रोस्टर वगैरह जारी किया गया, तो नून लीग का वो बयानिया दम तोड़ गया। अब इस वक्त ये बयानिया बनाया जा रहा है कि जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पीछे हट गए हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये कह रहे हैं कि आप लोग मुज़ाकरात करें, हम इस मामले में नहीं आएंगे। लेकिन ऐसी बात है नहीं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स ने आज सब कुछ क्लियर किया है। कोर्ट रूम नंबर 1 में फवाद चौधरी और शाह महमूद कुरैशी ने जो दलाइल दिए, उन दलाइल ने सारी गेम कैसे बदली मैं आपको बताता हूं। पहली अहम बात यह है कि आज मुल्क भर में 1 दिन इंतखाबात करवाने के हवाले से केस की समाअत थी। पंजाब में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात का जो मामला चल रहा है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हुक्म दे चुकी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और गवर्नर स्टेट बैंक को कि आप 21 अरब रुपए के फंड्स ट्रांसफ़र करें, उस केस की समाअत आज नहीं थी। उस केस की समाअत आज तक मुलतवी थी, यानी 27 अप्रैल तक का टाइम दिया गया था, लेकिन रात 12 बजे तक का टाइम था। उसकी समाअत कल होगी, जुमे के दिन। आज थी मुल्क भर में 1 ही रोज़ इंतखाबात करवाने के हवाले से केस की समाअत। उस केस में भी अटार्नी जनरल पेश हुए, तहरीक इंसाफ के रहनुमा पेश हुए, शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी। आज की समाअत में जो रिमार्क्स थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के, उन्होंने क्लियर बता दिया कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के पास बचने की कोई गुंजाइश नहीं है। यानी हो ही नहीं सकता कि शहबाज शरीफ की हुकूमत सारे मामले में बच जाए। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने कहा कि आप लोग मुज़ाकरात कर लें, एक और मौका आपको दे देते हैं, आप लोग आइन की बहाली के लिए, आइन को इज्जत देने के लिए एक दफ़ा मुज़ाकरात कर लें। अगर आप मुज़ाकरात नहीं करते या आपके मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो हमारा फैसला मौजूद है, आइन भी मौजूद है। इस पर फवाद चौधरी ने कमरा अदालत में ये बात कही
کہ سپریم کورٹ آف پاکستان بھی چاہے تو آئین پاکستان کو تبدیل نہیں کر سکتی، اور آئین پاکستان میں یہ کلیئر لکھا ہے کہ وفاق اور صوبوں میں 90 روز میں انتخابات ہونے ہیں جب اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں۔ اس پر چیف جسٹس آف پاکستان امرتا بندیال نے کہا کہ فواد چودھری صاحب آپ ٹھیک فرما رہے ہیں، یعنی انہوں نے فواد چودھری کی بات کو انڈورس کیا۔ دوسری جانب انہوں نے یہ کہا کہ اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو مذاکرات کریں، اور مذاکرات کر کے ہمیں کوئی نتیجہ بتا دیں، جس پر شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہے، لیکن پی ڈی ایم اور یہ جو 12-13 جماعتیں ہیں جو ایک پیج پر نہیں ہیں، ان کے اندر اختلافات ہیں۔ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ مذاکرات ہوں، جبکہ مولانا فضل الرحمان چاہتے ہیں کہ مذاکرات نہ ہوں۔ نون لیگ کا اپنا الگ موقف ہے، اس وجہ سے مذاکرات کے لیے حکومت سنجیدہ دکھائی نہیں دیتی۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان امرتا بندیال نے اس پر یہ بات کہی کہ ہم آج نہ کوئی ہدایت جاری کریں گے، یہ جملہ ذرا غور سے سنیے گا، ہم آج نہ کوئی ہدایت جاری کریں گے نہ کوئی احکامات دیں گے، ہم سیدھا تحریری حکم دیں گے۔ یعنی آج کی سماعت سے متعلق کہا کہ نہ تو ہم کوئی ہدایت دیں گے نہ ہم کوئی ٹائم دیں گے، آج کی سماعت کا ہم تحریری حکم نامہ جاری کریں گے، یعنی وہ جو حکم ہوگا، وہ جو فیصلہ ہوگا، وہ بائنڈنگ ہوگا پاکستان کی حکومت پر کہ اس پر عمل درآمد کرے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ گھنٹے 2 گھنٹے بعد تحریری حکم نامہ جاری ہو جائے گا، جس کے بعد شہباز شریف کی حکومت یا تو الوداعی ملاقاتیں شروع کر دے گی، گھر جانے کی تیاریاں شروع کر دے گی، یا کل جو پنجاب میں 90 روز کے انتخابات سے متعلق کیس ہے اس کا انتظار کیا جائے گا۔ بہرحال ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ جب چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کیس کی سماعت کو ملتوی کیا تو اس کے بعد حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان باضابطہ پہلا براہ راست رابطہ ہوا، اور یہ کہا گیا کہ آج شام کو 6 بجے سینٹ میں ملاقات کی جائے گی۔ تحریک انصاف کی جانب سے فواد چودھری، شاہ محمود قریشی اور بیرسٹر علی ظفر ہوں گے، جبکہ دوسری جانب پی ڈی ایم کی جانب سے 3 لوگوں کو نومینیٹ کیا گیا ہے جو مذاکرات کریں گے۔ ناظرین اکرام، اب ان مذاکرات کا نتیجہ کیا نکلے گا کیا نہیں نکلے گا یہ بات کی بات ہے، لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج چیف جسٹس آف پاکستان امرتا بندیال کے ریمارکس نے دوبارہ کلیئر کر دیا کہ کسی صورت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان شہباز شریف کی حکومت کو مہلت نہیں دینے جا رہی۔ یعنی 27 اپریل تک کا فنڈز ٹرانسفر کرنے کا جو کیس تھا، اب نون لیگ کے خاص طور پر صحافی ان دونوں چیزوں کو مکس کر رہے ہیں کہ آج تو فنڈز ٹرانسفر ہونے تھے، نون لیگ نے فنڈز ٹرانسفر نہیں کیے، اس کے باوجود چیف جسٹس آف پاکستان بیک فٹ پر ہیں، انہوں نے کوئی حکم جاری نہیں کیا۔ تو ان تمام لوگوں کے لیے جو ابہام اور کنفیوژن وہ کریٹ کر رہے ہیں، ان کے لیے عرض ہے کہ آج رات 12 بجے تک 27 اپریل چلنی ہے۔ یعنی اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان گورنر اسٹیٹ بینک، شہباز شریف اور الیکشن کمیشن پر توہین عدالت نہیں لگا سکتا، کیونکہ 27 اپریل تک کا ٹائم تھا۔ جو ہی 27 اپریل سے تاریخ 28 کو جائے گی تو یہ تینوں لوگ توہین عدالت کے مرتکب ہو چکے ہوں گے، پھر ان پر توہین عدالت لگ سکتی ہے۔ خبر یہ ہے کہ یہ جو پنجاب میں 90 روز کے اندر انتخابات پر عمل درآمد کا کیس ہے، وہ کل صبح ٹیک اپ کیا جائے گا۔ اس کی سماعت کل تقریباً 10 بجے ہوگی، اور اس میں چیف جسٹس آف پاکستان اور یہ جو 3 رکنی بینچ ہے یہ کیس کی سماعت کرے گا، اور اس کیس میں شہباز شریف کا بچنا ناممکن ہے۔ اس کیس کی سماعت سے پہلے جو 8-10 گھنٹے رہتے ہیں، اس میں شہباز شریف کی حکومت اپنی آخری کوششیں کیا کرتی ہے، تحریک انصاف کو کتنا منانے کی کوشش میں کامیاب ہوتی ہے، یہ دیکھنا باقی ہے۔ بہرحال آج چیف جسٹس آف پاکستان کے ریمارکس سے یہ تمام افواہیں کلیئر ہو گئیں۔ یہ جو کہا جا رہا تھا کہ چیف جسٹس پر بڑا دباؤ ہے، وہ اپنے معاملات اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں گے، آج کے ریمارکس میں کرسٹل کلیئر ہو گیا۔ جن لوگوں نے یہ سماعت اٹینڈ کی ہے، سماعت سنی ہے، ان کا کہنا ہے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا، چیف جسٹس آف پاکستان شہباز شریف کی حکومت کو چھوڑ دیں، ہر صورت میں وہ الیکشن کروانے کے حکم پر عمل درآمد کرائیں گے۔ اب آئندہ آنے والے 5-6 گھنٹے بڑے اہم ہیں، دیکھنا یہ ہے کہ اس میں مزید کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔